खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आपकी सलामती हो, आपकी भी सलामती हो भाई, ये मुमकिन किया कि आपकी भी हम सलामती हो, उसकी हुजूरी में आ सके। ये उसका आपकी भी फजल है, सलामती हो। ये उसका रहम है, क्योंकि न जोर से न ताकत से, बल्कि ये किससे मुमकिन है? खुदा के रूह से मुमकिन है। जैसे लास्ट संडे मैंने आना था और कुछ तबीयत ठीक ना होने की वजह से मैं नहीं आ सका, और ये खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि आज यहाँ पर मैं खड़ा हूँ, क्योंकि ये उसकी मर्ज़ी थी कि मैं आज कलाम की क्या करूँ, खिदमत करूँ। आज भी जब घर से निकला तो रास्ते में 2 दफ़ा मुझे रुकावट का सामना करना पड़ा, लेकिन फिर भी खुदा ने ये मुमकिन किया कि मैं आज खुदावंद की हज़ूरी में मौजूद हूँ। मैं शुक्रगुजार करता हूँ उन सब लोगों के लिए जो यहाँ पर मौजूद हैं। हम सब खुदावंद के जलाल के लिए ज़ोरदार तालियाँ बजाएंगे। हमारी ज़िंदगी में ये मुमकिन किया कि आज हम उसकी हुजूरी में मौजूद हैं। अगर पीछे आवाज़ कम आ रही है तो थोड़ा बता देता कि मैं थोड़ा और ऊंचा हूँ। आवाज़ पीछे तक आ रही है? हालेलुया। हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं और खुदा के कलाम से आज हम सीखते हैं कि खुदा का कलाम आज हम सबको क्या सिखाने को। हम अपनी बढ़ोतरी के लिए, अपनी रूहानी तरक्की के लिए खुदा के कलाम से सीखते हैं कि आज का उन्वान जो है वो हमारे लिए क्या है। मेरे साथ पौलुस रसूल का ख़त कुलसियों के नाम उसका 3 बाब निकालिएगा। पौलुस रसूल का ख़त कुलसियों के नाम उसका 3 बाब और 18वीं आयत मेरे साथ निकालिएगा। मैं 18वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक आपके सामने पढ़ूंगा। कुलसियों का ख़त उसका 3 बाब और उसकी 18वीं आयत। कुलसियों का ख़त उसका 3 बाब 18वीं आयत मैं आपके सामने पढ़ने को हूँ। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में यूँ लिखा है, ए बीवियों जैसा खुदावंद में मुनासिब है अपने शोहरों के ताबिया रहो। ए शोहरों अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो और उनसे तल्ख मजाजी न करो। ए फर्जंदो हर बात में अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहो, क्योंकि ये खुदावंद में पसंदीदा है। ए औलाद वालों अपने फर्जंदों को दिक ना करो ताकि वो बेदिल ना हो जाए। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन आमीन। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं जिंदगी बख्श कलाम के लिए जो उसने हमारी जिंदगी के लिए रखा, जो हमारी रूहानी तरबियत के लिए होता है, जो हमारी जिस्मानी तरबियत के लिए होता है। खुदा का कलाम हमें हर तौर से हर वक्त मुख्तलिफ तरह से सिखाता रहता है। और जो आज का हमारा उन्वान है वो है मसीह घराना। और मसीह घराने में घर के अंदर जितने भी रिश्ते होते हैं वो मैंने 18वीं आयत से लेकर और 21वीं आयत तक पढ़ा। एक मसीह घराने में एक घर के अंदर बीवी का एक किरदार होता है, एक शोहर का किरदार होता है, और मियाँ बीवी का एज अ वालदैन किरदार होता है, फिर बच्चों का किरदार होता है। ये मुख्तलिफ रिश्ते हैं जो कि एक घर के अंदर मौजूद होते हैं। जितने भी घरों में हम जाए हमें ये सारे रिश्ते, माँ बाप, माँ, बीवी, शोहर, बच्चे, ये सारे रिश्ते हमें मिलते हैं। और हमने खुदा के कलाम से आज ये सीखना है कि बीवी का किरदार कैसा होना चाहिए, शोहर का किरदार कैसा होना चाहिए, मियाँ बीवी का एज अ पेरेंट, एज अ वालदैन उनका किरदार कैसा होना चाहिए, फिर बच्चों का किरदार कैसा होना चाहिए मसीह घराने में। एक मसीह घराने के अंदर इन सब को कैसा होना चाहिए मसीह में रहते हुए। आयत की तरतीब के साथ सबसे पहले लिखा है, ए बीवियों जैसा खुदावंद में मुनासिब अपने शोहरों के क्या रहो, ताबिया रहो। बीवी का सबसे पहले उसको क्या हुक्म मिल रहा है कि अपने शोहर के ताबिया रहे। और एक मसीह घराने की बीवी का किरदार कैसा होना चाहिए, जो मसीह घराने की बीवी की सबसे पहली उसके अंदर खासियत जो होनी चाहिए ना, वो खुदा से प्यार करने वाली होनी चाहिए, खुदा के साथ वफादार होनी चाहिए। ये मसीह घराने की बीवी की क्या है, पहली निशानी है कि वो क्या करे, खुदा के साथ मोहब्बत करने वाली हो, खुदा के साथ प्यार करने वाली हो, खुदा के साथ चलने वाली हो। क्योंकि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि लूका की इंजील में लिखा है उसके 14वें बाब में यह लिखा है कि जो अपनी जान को दुश्मनी ना बनाता वो मेरे लायक नहीं है। जैसे आगे भी हम ये बात सीख रहे थे कि अपनी सलीब उठानी है और अपनी खुदी का इनकार करना है। जब तक हम अपने रिश्तों को तर्क नहीं करेंगे, अपनी मर्जी को, अपनी जान को तर्क नहीं करेंगे, हम मसीह के लायक नहीं है। इसी तौर से एक बीवी को कैसा होना चाहिए, सबसे पहले वो किससे मोहब्बत करने वाली हो, खुदा से मोहब्बत करने वाली हो।
جب وہ خدا سے محبت کرنے والی ہوگی پھر وہ خدا کی مرضی پر چلے گی. اور خدا کی مرضی کیا ہے کہ اپنے شوہر کے کیا رہو, تابع رہو. افسیوں اس کا 5واں باب اور 22ویں آیت میں لکھا ہے اے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسے, افسیوں 5واں باب اس کی 22ویں آیت, یہ نوٹ کر لیں, اے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسے تابع رہو جیسے خداوند کی. آپ نے اپنے شوہر کے ایسے تابع ہونا ہے. اگر آپ کے اندر یہ خاصیت ہے کہ آپ خدا سے محبت کرنے والی ہے تو آپ نے اسی محبت میں جس طرح خدا کے تابع ہے, خداوند کے ہے, اسی طرح آپ نے کس کے تابع رہنا ہے, اپنے شوہر کے تابع رہنا ہے. آپ نے اپنے شوہر کی تابع داری میں رہنا ہے, اس کی فرما برداری میں رہنا ہے. اور اسی کی 24ویں آیت میں لکھا ہے لیکن جیسے کلیسیا مسیح کے تابع ہے ویسے ہی بیویاں بھی ہر بات میں اپنے شوہروں کے تابع رہیں. یہاں پر اس نے ایک مسیح رشتے کا, جیسے مسیح اور کلیسیا کا رشتہ ہے, اس نے اس مثال کو دیتے ہوئے کہا کہ ویسے ہی بیوی کیا رہے, اپنے شوہر کے کیا رہے, تابع رہے. ایک بات یاد رکھیں کہ آپ بیوی اپنے شوہر سے محبت کرنے والی ہو, اپنے شوہر کی تابع ہو, اپنے شوہر کی عزت کرنے والی ہو. دیکھیں ایک گھر میں رہتے ہوئے ہم بشریت میں ہیں, جسم رکھتے ہیں, 100 باتیں ہو جاتی ہیں, نظریاتی اختلاف ہو سکتے ہیں, کسی بات پر کوئی اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپ کا جھگڑا بدتمیزی میں نہ بدلے, آپ کا جھگڑا گالی گلوچ میں نہ بدلے, آپ کا جھگڑا مار پیٹ میں نہ بدلے. آپ کے اختلاف ہو سکتے ہیں لیکن آپ ان کو بیٹھ کر سارٹ آؤٹ کریں, آپ بیٹھ کر بات چیت کر لیں کہ میرا نظریہ یہ ہے, تیرا نظریہ یہ ہے, یہ بات ہے, ہم اس کو کس طرح ایک میانہ روی سے آپ بات کو مکمل کر سکتے ہیں, بات کو, ایک جھگڑے کو ختم کر سکتے ہیں. لیکن آپ کوشش کریں کہ بیوی اپنے شوہر کے ساتھ بدتمیزی نہ کرے, بیوی اپنے شوہر کے ساتھ گالی گلوچ نہ کرے. اس کی مثال جو ہم خدا کے کلام سے سیکھتے ہیں وہ سارہ کی مثال ہے. سارہ پہلا پطرس اس کا 3 باب اور 6 آیت میرے ساتھ نکالیے گا. اچھا ہے کہ ہم اس آیت کو پڑھیں. پہلا پطرس اس کا 3 باب اور اس کی 6 آیت. خداوند کے زندگی بخش کلام میں لکھا ہے چنانچہ سارہ ابراہیم کے حکم میں رہتی اور اسے خداوند کہتی تھی. سارہ اپنے شوہر کو کیا کہتی تھی, خداوند کہتی تھی, اور اس کے حکم میں رہتی تھی. اور خداوند کا مطلب کیا ہے, مالک. وہ یہ اس بات کو جانتی تھی کہ میرا مالک کون ہے, میرا شوہر ہے. ابراہیم کو وہ اپنا مالک جانتی تھی, اس لیے وہ اس کو کیا کہتی تھی, خداوند کہتی تھی. وہ خداوند جان کر اس کے تابع رہتی تھی, وہ خداوند جان کر اس کے حکم میں رہتی تھی, کیونکہ وہ جانتی تھی کہ میرا جو سر ہے نا, جیسے مرد کا سر مسیحی, شوہر کا سر مسیحی, اور عورت کا سر, بیوی کا سر کون ہے, شوہر ہے. اس لیے وہ اس کے تابع رہتی تھی, اس کی فرما برداری میں رہتی تھی, یہ اس کے حکم میں رہتی تھی. اور یہ ہمیں کون سکھا رہا ہے, خدا کا کلام سکھا رہا ہے. ہم نے اپنی مرضی نہیں کرنی بلکہ خدا کے کلام کی مرضی پر چلنا ہے کہ کس طور سے خدا کا کلام ہمیں کیا سکھا رہا ہے کہ ہم نے اپنے بیویوں کے لیے یہ حکم ہے, یہ خدا کا کلام سکھا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے شوہروں کے کیا رہنا ہے, تابع رہنا ہے, اپنے شوہروں کی فرما بردار رہنا ہے, ان کے حکم میں رہنا ہے, ان کو اپنا مالک جان کر اس کی فرما برداری میں رہنا ہے. اور پھر میں دوبارہ کہوں گا کہ اپنے شوہر کی عزت کرتے رہنا ہے. اب جس آیت کی ترتیب سے ہم چل رہے تھے کلسیوں کے خط کے مطابق, پالوس رسول نے جو بھی خط لکھے اس نے جیسے افسیوں میں, پھر اس کے بعد کلسیوں میں, دونوں میں اس نے ایک ہی طرح کی اس نے تعلیم دینے کی کوشش کی کہ بیویاں اپنے شوہروں کے تابع رہیں, شوہر اپنی بیویوں کی عزت کریں. کیونکہ جس وقت جس کلیسیا میں جو کمی نظر آتی تھی, جو کمزوری ہوتی تھی روحانی طور پر, وہ پھر پالوس رسول ان کو وہ خط لکھتا تھا اس کے مطابق. اب اگلا حصہ آ جاتا ہے ہمارے سامنے, شوہر, کہ شوہر کا کردار کیسا ہونا چاہیے. شوہر گھر کا سربراہ ہے, اس کا کردار کیسا ہونا چاہیے. جو پہلی خاصیت میں نے بیوی کی بتائی وہی پہلی خاصیت کس کی ہونی چاہیے, شوہر کی ہونی چاہیے. وہ خدا سے محبت کرنے والا ہو, وہ خدا کے ساتھ چلنے والا ہو. وہی آیت کو میں دوبارہ کوٹ کروں گا جو لوکا کے انجیل اور 14ویں باب کے اندر ہے کہ جو شخص اپنے آپ سے دشمنی نہیں کرتا وہ میرے لائق نہیں ہے. شوہر کا یہ فرض ہے کہ سب سے پہلے وہ, ایک مسیح گھرانے کی میں بات کر رہا ہوں, کہ وہ سب سے پہلے کیا کرے, اپنا ساری مرضی, اپنی ساری لگن کس کے ساتھ لگائے, خدا کے ساتھ لگائے. ایک شوہر کا سب سے پہلا فرض ہے کہ وہ سب سے پہلے کس سے محبت رکھے, خدا سے محبت رکھے. وہی بات, جب وہ خدا سے محبت رکھے گا, خدا میں رہتے ہوئے وہ پھر اپنے ہر رشتے سے محبت رکھے گا. اور اس شوہر کے لیے سب سے پہلا رشتہ اس کے سامنے کون سا آتا ہے, اس کی بیوی کا رشتہ آتا ہے.
اس نے اپنی بیوی کی کیا کرنی ہے, اس نے اپنی بیوی سے کیا کرنی ہے, محبت کرنی ہے. افسیوں اس کا 5واں باب اور 23ویں آیت, افسیوں اس کا 5واں باب اور 23ویں آیت میں نوٹ کر لیں, اس میں لکھا ہے جو میں نے آگے بھی پہلے 22ویں آیت اور 24ویں آیت پڑھی, اس کے جو 23ویں آیت ہے اس کے اندر لکھا ہے شوہر بیوی کا سر ہے جیسے مسیح کلیسیا کا سر ہے. اب شوہر جو ہے وہ کس کا سر ہے, اپنی بیوی کا سر ہے, اور شوہر کا سر مسیح ہے. اب شوہر کا کیا فرض ہے کہ وہ اپنے آپ کو خدا کے تابع کر کے اپنی بیوی سے کیا کرے, محبت کرے. ہم افسیوں 5واں باب پڑھ لیتے ہیں, افسیوں 5واں باب اور اس کی 25ویں آیت سے ہم پڑھیں گے. افسیوں 5واں باب اور اس کی آیت نمبر 25. خداوند کے زندگی بخش کلام میں لکھا ہے, میں آپ کے سامنے پڑھنے کو ہوں. اس کی 25ویں آیت سے لے کر میں 33ویں آیت تک پڑھوں گا. اے شوہرو اپنی بیویوں سے محبت رکھو جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالہ کر دیا. اب یہاں پر اس نے دوبارہ مثال کلیسیا کی اور مسیح کی دی ہے کہ اس نے جس طرح مسیح نے اپنے آپ کو کلیسیا کے لیے دے دیا, اس لیے شوہر بھی اپنے آپ کو اس کی محبت میں کس کے لیے رکھے, اپنی بیوی کے لیے رکھے, تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر اور صاف کر کے مقدس بنائے اور ایک ایسی جلال والی کلیسیا بنا کر اپنے پاس حاضر کرے جس کے بدن میں داغ یا چھری یا کوئی اور ایسی چیز نہ ہو بلکہ پاک اور بے عیب ہو. اسی طرح شوہروں کو لازم ہے کہ اپنی بیویوں سے اپنے بدن کی مانند محبت رکھیں. اب شوہروں کے لیے فرض ہے کہ وہ اپنی بیوی سے کس طرح محبت رکھے, جس طرح وہ اپنے بدن سے محبت رکھتا ہے, جس طرح وہ اپنے آپ سے محبت رکھتا ہے. جو اپنی بیوی سے محبت رکھتا ہے وہ اپنے آپ سے محبت رکھتا ہے. جو شخص اپنی بیوی سے محبت نہیں کرتا وہ سمجھے اپنے آپ سے محبت نہیں کرتا. اس کے مطابق, کلام کے مطابق, کیونکہ کبھی کسی نے اپنے جسم سے دشمنی نہیں کی بلکہ اس کو پالتا اور پرورش کرتا ہے جیسے مسیح کلیسیا کو, اس لیے کہ ہم اس کے بدن کے عضو ہیں. اسی سبب سے آدمی باپ اور ماں سے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا اور دونوں ایک جسم ہوں گے. جب آپ اس بات کو سمجھ لیں گے, اس مکاشفہ کو سمجھ لیں گے کہ میں اور میری بیوی ایک جسم ہے, پھر آپ کے اندر اس کے لیے ایک محبت بنی رہے گی, کیونکہ آپ کو پتا ہوگا کہ اس سے محبت کر رہا ہوں تو میں کس سے محبت کر رہا ہوں, حقیقت میں اپنے آپ سے محبت کر رہا ہوں. اس کی عزت کر رہا ہوں, حقیقت میں کس کی عزت کر رہا ہوں, اپنے آپ کی عزت کر رہا ہوں. ایک جسم ہوں گے, یہ بھید تو بڑا ہے لیکن میں مسیح اور کلیسیا کی بابت کہتا ہوں. برہا تم میں سے بھی ہر ایک اپنی بیوی سے اپنی مانند محبت رکھے اور بیوی اس بات کا خیال رکھے کہ اپنے شوہر سے ڈرتی رہے. یہاں پر دوبارہ اس نے بیوی کو کہا کہ اپنے شوہر سے ڈرتی رہے, لیکن پہلی بات اس نے کیا کہی ہے کہ اپنے جو شوہر ہے وہ اپنی بیوی سے اپنی مانند محبت رکھے, اپنی بیوی کے ساتھ وہ اپنی بیوی کی عزت کرتا رہے, اس کو پریورٹی دیتا رہے. ایک بات یاد رکھیں, جب ایک لڑکی کسی گھر سے بیاہ کر آتی ہے, دیکھیں وہ ایک الگ ماحول سے آ رہی ہے, آپ کے گھر کا ایک الگ ماحول ہو سکتا ہے. یہاں پر بات اچھے برے کی, صحیح غلط یا کم زیادہ کی نہیں ہے, یہاں پر بات مختلف ہونے کی ہے. کئیوں کے گھر میں کھانے کا وقت کچھ اور ہوتا ہے, کئیوں کے گھر میں سونے کا وقت کچھ اور ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ غلط یہ صحیح ہے, یہ صحیح وہ غلط, ٹھیک ہے. تو دونوں گھروں کے اندر ترتیب کے اندر فرق ہو سکتا ہے. اس لیے جب ایک لڑکی بیاہ کر آتی ہے تو اس کے لیے مشکل ہوتا ہے دوسرے گھر میں ایڈجسٹ کرنا, لیکن وہاں پر جو کردار شروع ہوتا ہے وہ شروع ہوتا ہے شوہر کا, کہ اس نے کس طرح اپنی بیوی کو اپنے اس گھر کے ماحول میں ایڈجسٹ کروانا ہے. آپ اس کو پیار سے سمجھائیں کہ میرے گھر کا ماحول یہ ہے, میرے گھر کی ترتیب یہ ہے, آپ پیار سے سمجھائیں. اگر آپ فورسفلی اس کے اوپر امپوز کریں گے چیزوں کو تو وہ کیا ہو جائے گی, اس کا دل اس گھر سے اس خاندان سے کیا ہوگا, تھوڑا سا خفا ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن ترتیب یہ ہے کہ آپ اپنی بیوی کی کیا بنے, ڈھارس بنے. ہے تو یہ دنیاوی بات, میں پچھلے دنوں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ لکھا تھا کہ ایک کامیاب گھرانے کے پیچھے مضبوط عورت کا ہاتھ ہوتا ہے اور ایک مضبوط عورت کے پیچھے ایک عقل مند شوہر کا ہاتھ ہوتا ہے. جب تک آپ اپنی بیوی کی ڈھارس نہیں بنیں گے, دیکھیں سارا نے اس کو اپنا کیا جانا, مالک جانا, اور مالک کا کام کیا ہے کہ اس کا کیا کرے, خیال رکھے, اس کی ہر ضرورت کو پورا کرے, اس کی جذباتی جو
बातें हैं उनको देखे, उसकी छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखे। यही एक अच्छे शोहर की क्या है? निशानी है। और बीवियों ने अपने शोहर के क्या रहना है? ताबिया रहना है। गो खुदा के कलाम के मुताबिक वो उसको खुदावन कहती थी, शोहर जो है वो मालिक है, शोहर सुपीरियर है, लेकिन खुदा ने जो इख्तियारात दिए हैं दोनों को क्या दिए हैं? बराबर दिए हैं। खुदा ने जो जब आदम और हवा को बनाया तो उनको क्या बनाया? बराबर बनाया। मेरे साथ पैदाइश की किताब उसका पहला बाब निकालिएगा। हम इस बात को पढ़ लेते हैं और सीख लेते हैं कि खुदा ने किस तौर पर दोनों को बराबर इख्तियारात दिए। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और उसकी 26वीं आयत। पहले सफ़े पर बाइबल मुक़द्दस के पहले सफ़े पर ही यही आयत, पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और 26वीं आयत। खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम में लिखा है, फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानद बनाएं, और वो समुंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चुपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। इस लफ्ज़ को हम जोर से पढ़ेंगे, इख्तियार रखें। इख्तियार रखें ना, बल्कि इख्तियार रखें। इसका मतलब है कि जमा का लफ्ज़ है कि उन दोनों को यह इख्तियार दिया कि वो इख्तियार रखें। और आगे लिखा है, और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया, और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और जमीन को मामूर और महकूम करो, और समुंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवर पर जो जमीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। यानी कि खुदा ने बुनियादी तौर पर मर्द को ठीक है सुपीरियर बनाया, लेकिन पहले बनाया, लेकिन जो इख्तियारात के मामले में दोनों को क्या दिया? दोनों को बराबर इख्तियारात दिए कि दोनों बराबर इख्तियारात रखें। और पैदाइश की किताब उसका 5वां बाब और दूसरी आयत में लिखा है, नर और नारी उनको पैदा किया और उनको बरकत दी, और जिस रोज वो खलक हुए उनका नाम आदम रखा। और खुदा ने जब उनको बनाया तो उनका नाम भी, दोनों का नाम क्या रखा? आदम रखा। और जो औरत का नाम हवा, वो किसने रखा था? वो आदम ने रखा था। लेकिन दोनों का, खुदा ने दोनों का नाम क्या रखा था? आदम रखा था। खुदा ने दोनों को एक बराबर इख्तियारात दिए थे। इसका मतलब है खुदा का कलाम जो इख्तियारात के मामले में सिखाता है वो ये सिखा रहा है कि मियाँ बीवी के जो इख्तियारात हैं वो बराबर हैं। आप के घर के मामलात हों, आप अपनी बीवी से कुछ ना छुपाएं, अपनी बीवी से मशवरत करें, क्योंकि खुदा ने किसी प्लान के मुताबिक कहा था कि आदम का अकेला रहना ठीक नहीं है, क्योंकि उसका अकेला रहना ठीक खुदा को पसंद ना आया, इसलिए उसने उसके लिए एक मददगार बनाया। इसलिए आप अपनी हर मामले में अपनी बीवी को साथ लेकर चलें, अपनी बीवी को इज्जत दें, अपनी बीवी को ख्याल रखें, उसको अपना जिस्म जानकर, एक रूह जानकर, एक जिस्म जानकर उसकी क्या करें? इज्जत करें, उससे मोहब्बत करें, क्योंकि ये दोनों के लिए क्या है? बीवी के लिए भी ज़रूरी है और शोहर के लिए भी ज़रूरी है कि वो एक दूसरे से क्या करें? एक दूसरे की इज्जत करें, एक दूसरे से क्या करें? मोहब्बत रखें। क्योंकि इसके बगैर एक मसीह घराने की यही निशानी है, एक हेल्दी मसीह घराने की निशानी है कि सब क्या रहें? मोहब्बत के साथ रहें, एक दूसरे के साथ वो मोहब्बत करें। और अब हम देखते हैं कि अब मियाँ बीवी ने आपस के रिश्ते को तो देख लिया कि एक दूसरे के साथ उन्होंने मोहब्बत के साथ रहना है, एक दूसरे के साथ उसमें प्यार के साथ रहना है, लेकिन अब उन दोनों मियाँ बीवी ने एज अ वालदैन, उनका एक वालदैन के तौर पर क्या किरदार होता है। इफ्सियों उसका 6वां बाब और 4थी आयत, इफ्सियों उसका 6वां बाब और 4थी आयत में लिखा है, और ए औलाद वालों, तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, बल्कि खुदावन की तरफ से तरबियत और नसीहत दे देकर उनकी परवरिश करो। अब ये हुक्म किन के लिए आ रहा है? माँ बाप के लिए आ रहा है कि ए औलाद वालों, तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ। अब यहाँ पर लफ्ज है फर्जंदो, लेकिन अगर इसी को अंग्रेजी तर्जुमे में देखें तो ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है चिल्ड्रन, और चिल्ड्रन किसके लिए इस्तेमाल होता है? बच्चों के लिए। यानी कि यहाँ पर सिर्फ लड़कों के लिए बात नहीं हो रही, बल्कि दोनों के लिए, आपका बेटा है बेटी, दोनों के लिए क्या है कि अपने बच्चों को आपने, पहली बुनियाद ये है कि अपने बच्चों को अपने से आपने खफगी में नहीं लाना, अपने उनके ऊपर बहुत ज्यादा, क्योंकि शुरुआती आयत में भी आपने क्या लिखा है? उनको दिक नहीं करना, उनको बेजा उनके ऊपर गुस्सा नहीं करना। देखिए अभी हम सीखेंगे कि गुस्सा भी जरूरी है,
लेकिन बेजा गुस्सा नहीं करना, हर बात में गुस्सा नहीं करना, क्योंकि इस तरह वो एहसास कमतरी में चले जाएंगे, इस तरह उनके अंदर एक डिस्करेजमेंट आए, वो डिस्करेज होना शुरू हो जाएंगे। हमारा ये फर्ज है कि हम अपने बच्चों को बड़ी तरतीब के साथ उनकी सोच को समझ के, देखिए एक घर में अगर 3-4 बच्चे हैं तो हर किसी की अपनी सोच है, हर किसी की अपनी पसंद है, ठीक है। आप अपनी पसंद को पहले देखेंगे, बच्चे की पसंद जो है उसकी पढ़ाई के मामले में, कि वो जो पढ़ना चाह रहा है क्या वो दुरुस्त है उसके लिए। इसलिए बच्चों के ऊपर आप अपनी मर्जियों को, जो बेजा मर्जियां हैं, सिर्फ बाप होने के नाते या माँ होने के नाते कि मैं बाप हूं, मैं माँ हूं, जो मैं चाहूंगा, लेकिन आप उस तरतीब को देखेंगे कि आप बच्चों का फैसला ठीक है, फिर उन फैसलों में बच्चों का क्या है, साथ दें, बच्चों के साथ चलें, ठीक है। लेकिन खुदा का कलाम ये भी सिखाता है कि जब बच्चे को आपने क्या करना है, तरबियत करनी है, तो आपने उसकी तंबीह भी करनी है। मिसाल की किताब उसका 22वां बाब और 6ठी आयत में लिखा है, लड़के की उस राह में तरबियत कर जिस पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं मुड़ेगा। अब यहाँ पर लिखा है लड़के, वही अगर आप उसको अंग्रेजी में पढ़ें तो यहाँ पर चिल्ड्रन लिखा है, यानी कि बच्चों की। लड़के से मुराद यहाँ पर सिर्फ लड़कों के लिए नहीं है, बल्कि बेटे बेटियों दोनों के लिए, कि आपने अपने बच्चों की तरबियत उस राह पे करनी है जिस राह पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी नहीं चलेगा। अच्छा, अब बच्चे को हम ये कहें कि बेटा सुबह उठकर तू दुआ कर, बेटा तू रात को दुआ कर, बेटा तू गाली ना दे, बेटा तू झगड़ा ना कर, और खुद मैं सब कुछ करूं, तो क्या मुमकिन है कि वो कर पाएगा इस तरह? कुछ चीजें होती हैं आपने अपने बच्चों को सिखानी होती हैं अमल के जरिए। अगर मैं अपनी बीवी को अब्यूज करूं, अपनी बीवी को गाली दूं, कल को मेरा बेटा भी अपनी बीवी को गाली देगा। अगर मैं अपनी बीवी पर हाथ उठाऊं तो कल को मेरा बेटा भी अपनी बीवी पर क्या करेगा, हाथ उठाएगा। अगर घर में मैं एक झगड़े वाला माहौल पैदा करके रखूं तो कल को मेरा बेटा भी घर में झगड़े, बेटा या बेटी वो क्या करेगा, घर में एक झगड़े का माहौल पैदा करके रखेगा। अगर मैं जैसे ही उसने अपनी आंखें खोली हैं, उसने मुझे देखना शुरू किया, अपनी माँ को देखना शुरू किया, एक बेटा या बेटी ने, तो माँ बाप पर यह फर्ज है कि वो अपने घर के माहौल को ऐसा बनाए जिस तरह वो चाहते हैं कि हमारा बेटा जाके उस राह पर सारी जिंदगी चले, क्योंकि लिखा है कि वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं मुड़ेगा। और उसकी तरबियत किस राह पे करनी है, जिस राह पे उसे चलना। और राह कौन है? यीशु है। उसका मिजाज हमने कैसा बनाना है? मसीह जैसा बनाना है। लेकिन जब हम मसीह जैसा मिजाज कैसे बनाएंगे? जब तक हम मसीह को उसके साथ मुतारिफ नहीं कराएंगे। और मसीह को मुतारिफ कराने का सबसे पहला जरिया खुदा का कलाम, और खुदा का कलाम क्या है? सबसे पहले हमने पढ़ना है। खुदा के उस मिजाज को, मसीह के मिजाज को सबसे पहले हमने अपने अंदर लेना है, हमने अपनी जुबान के अंदर मिठास लानी है, हमने अपने घर के माहौल को ऐसा बनाना है कि हमारे बच्चे उस माहौल का मुस्बत असर लें, कोई मनफी असर ना लें। क्योंकि मैं अगर चाहूं कि मेरा बेटा सजदे में जाकर दुआ करे तो मेरा ये फर्ज है, या मेरी बेटी सजदे में जाकर दुआ करे तो मेरा फर्ज है कि मैं खुद भी सजदे में। क्योंकि वो पता क्या होता है, अब अक्सर देखा होगा कि 1-2 साल के बच्चे जब बड़े होते हैं तो वो चीज़ों को क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, वो चीज़ों को देखते हैं कि क्या हो रहा है, वो लफ्ज़ों को एकदम कॉपी करते हैं। अगर आप माजरत के साथ अगर आप गाली देंगे तो वो एकदम उसको कॉपी करेंगे। अगर आपको घर में अजीब सा माहौल होगा वो उस चीज़ को कॉपी करेंगे। लेकिन अगर यही आपका दुआया माहौल होगा तो आपके घर में क्या होगा, उस चीज़ को वो कॉपी करेगा। अच्छा, मेरी माँ, बेटा बेटी देखेगी मेरी माँ या मेरा बाप जो है वो कलाम पढ़ते हैं, वो इकट्ठे बैठ कर दुआ करते हैं, वो अलहदगी से दुआ करते हैं, तो फिर उनके अंदर क्या होगा, एक वही जो रूहानी बढ़ोतरी है ना, वही उस चीज़ को सीखेंगे, उसी तरबियत के अंदर वो क्या होंगे, आगे बढ़ेंगे। बल्कि मैं मेरे साथ पत्रस का खत, पहला पत्रस उसका 3 बाब निकालिएगा। पहला पत्रस उसका 3 बाब और उसके 7वीं आयत। ये दोबारा शोहरों के लिए भी है और बीवियों के लिए भी है। पहला पत्रस उसका 3 बाब और 7वीं आयत में लिखा है, ऐ शोहरों तुम भी बीवियों के साथ अक्लमंदी से बसर करो और औरत को नाजुक ज़र्फ जानकर उसकी इज्जत करो, और यूं समझो कि हम दोनों जिंदगी की नेमत के वारिस हैं, ताकि तुम्हारी दुआएं रुक ना जाए। यहां पर हमें एक और बात सीखने को मिल रही है कि जब हम अपनी खानदानी दुआ करेंगे, जब हम अपनी बीवी के साथ कलाम के मुताबिक उसकी इज्जत करेंगे, उससे मोहब्बत करेंगे, बीवी अपने शौहर के ताबे रहेगी, और इसी माहौल में रहते हुए जब आप दुआ करेंगे, मुत्तफिक होकर दुआ करेंगे, तो आपकी दुआएं क्या होंगी, आसमान पर सीधा जाएंगी, और वो दुआएं कौन सी होंगी, कबूल होने वाली दुआएं होंगी। लेकिन अगर
بیوی لدا دعا کر رہی ہے, بندہ لدا دعا کر رہا ہے, دونوں کا منہ بنے ہوا ہے, لیکن دعا لدا کر رہے ہیں تو وہ دعائیں کیا ہو جائیں گی, رک جائیں گی, اور وہی جو چیز ہے وہ آپ کے بچوں میں جائے گی. ٹھیک ہے, اچھا یہی ہے کہ ہم اپنے گھر کے ماحول کو ایسا بنائیں کہ پرسنل پریئر بھی ہو, خاندانی دعا بھی ہو, جس سے بچے آپ کے سیکھیں کہ ہم نے علیحدگی میں بھی دعا کرنی ہے اور ہم نے خاندان کے ساتھ مل کر بھی دعا کرنی ہے. جو میں نے بتایا کہ لڑکے کی اس راہ پہ تربیت کرنی ہے جس راہ پر اسے چلنا ہے. دیکھیں جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا تو ہم کہتے ہیں جی بچے کی تربیت کرنی ہے. حقیقتاً بچہ تو ابھی پیدا ہوئے, اس کو تو ابھی کچھ نہیں پتا, اس کو کسی چیز کا نہیں پتا. اصل میں کیا چیز ہوتی ہے, پیرنٹنگ ہوتی ہے. یعنی کہ آپ نے اپنی پیرنٹنگ کرنی ہے, آپ نے اپنے آپ کو والدین بنانا ہے. کیونکہ جب بچہ پیدا ہوئے فوراً آپ باپ بن گئے ہیں, آپ ماں بن گئے. اب آپ کی تربیت ہونی ہے, آپ نے اپنی پیرنٹنگ کرنی ہے کہ میں نے اپنے بچوں کو کیسے کرنا ہے, کیسے اس کی تربیت کرنی ہے. ہم نے اپنے بچوں کو بیجا غصہ نہیں کرنا, ہم نے ان کی تربیت اس راہ پہ کرنی ہے جس راہ پہ ان کو ساری زندگی چلنا ہے. خدا کے کلام کی راہ پر ان کو ساری زندگی چلنا ہے. ہم نے ان کو اپنے کردار سے پریکٹیکل ہو کر, باتوں سے نہیں, پریکٹیکل ہو کر اپنے کردار سے کیا کرنا ہے, ان کو سکھانا ہے. اور اسی طور سے بچوں کی تربیت کے لیے ہمیں بعض اوقات غصہ بھی ضروری ہے, بعض اوقات تنبیہ کرنا بھی ضروری ہے. امثال اس کا 29واں باب اور اس کی 15ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں, یہ نوٹ کر لیں. امثال 29واں باب اور اس کی 15ویں آیت, خداوند کے زندگی بخش کلام لکھا ہے, چھڑی اور تنبیہ حکمت بخشتی ہے, لیکن جو لڑکا بے تربیت چھوڑ دیا جاتا ہے اپنی ماں کو رسوا کرے گا. اکثر ہم نے بھی اپنے گھروں میں دیکھا ہے کہ جب لڑکا یا بیٹا یا بیٹی کوئی غلطی کرتی ہے تو سب سے پہلے کس پر مدعا آتا ہے, ماں پر آتا ہے. یہ اپنی ماں کو رسوا کرے گا. خدا کا کلام کہہ رہا ہے جب آپ کا بچہ, آپ نے اس راہ پہ تربیت نہیں کی, جب آپ نے اس کو بے تربیت چھوڑ دیا ہے تو پھر کیا ہوگا کہ وہ آپ کے لیے رسوائی کا, آپ کے لیے بے عزتی کا کیا بنے گا, سبب بنے گا. اچھا یہی ہے کہ وقت سے پہلے آپ اپنے بچے کو کیا کر لیں, کنٹرول کر لیں, اپنے بچوں کو وقت سے پہلے ہی سمجھا دیں. کیونکہ تنبیہ جو ہے نا, چھڑی اور تنبیہ حکمت بخشتی ہے. جب آپ اپنے بچوں کے لیے ایک غصے والا رویہ بھی لائیں, آف کورس ایک خاص حد میں رہتے ہوئے, اتنا بھی غصہ نہیں کہ آپ اپنے بچے کو مار کر ہلکان کر دیں, لیکن ایک حد میں رہتے ہوئے آپ اپنے بچے کی تنبیہ اور چھڑی اس کے لیے اٹھائیں گے تو وہ کیا کرے گی, اس کے لیے حکمت کا سبب بنے گی. ہم نے میاں بیوی ماں باپ, اب آ جاتا ہے بچوں کا فرق. ایک مسیح گھرانے کے اندر ماں باپ ہے, میاں بیوی ہے, پھر ایک اب اگلا حصہ آ جاتا ہے بچوں کا فرض. افسیوں 6 باب اور اس کی پہلی آیت, افسیوں 6 باب اور اس کی پہلی آیت کے اندر یوں لکھا ہے, اے فرزندو خداوند میں اپنے ماں باپ کے فرما بردار رہو. فرزندو مطلب سارے بچے, بیٹے بیٹیاں. اے فرزندو خداوند میں اپنے ماں باپ کے فرما بردار رہو, کیونکہ یہ واجب ہے اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کر. یہ پہلا حکم ہے جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے, تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر زمین پر دراز ہو. آمین. خدا کا کلام سکھا رہا ہے, اور خروج کی کتاب میں بھی ہم سیکھتے ہیں کہ حکموں کے اندر جو جسمانی دنیاوی حکموں میں سب سے پہلا حکم کون سا ملا, اپنے ماں باپ کی عزت کا. اور جس ملک میں ہے اس ملک میں تیری عمر کیا ہوگی, دراز ہوگی. اس میں ماں کے لیے اس میں بچے بھی آ گئے اور ماں باپ بھی آ گئے. اور یہاں پر دوبارہ افسیوں میں اس چیز کو دوبارہ دہرائی کرائی گئی ہے کہ کیونکہ یہ واجب ہے اپنے باپ کی اور اپنی ماں کی عزت کر. یہ پہلا حکم ہے جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر زمین پر دراز ہو. ہم بچوں کا, جو بچے ہیں ماں باپ ہیں, بچوں کا یہ فرض ہے کہ اپنے ماں باپ کی کیا کریں, عزت کریں, اپنے ماں باپ کی فرما برداری کریں. جہاں پر بیویوں کے لیے حکم ہے, شوہروں کے لیے حکم ہے, ماں باپ کے لیے حکم ہے, وہاں پر بچوں کے لیے حکم. ایک بات یاد رکھیں, جتنے بچے ہیں اس میں میں بھی انوالو ہوں, ہم سب ہیں, کہ ماں باپ جو آپ کے لیے فیصلہ کرتے ہیں وہ فیصلے غلط نہیں ہوتے. ماں باپ کی سنا کریں, ماں باپ جو کہتے ہیں اس تربیت پہ چلا کریں, کیونکہ یہ آپ کے لیے بہتر ہے. کیونکہ دیکھیں ہر کسی کا ماں باپ کا نا
अपने से बच्चों के लिए प्यार करने का अलग तरीका होता है। कभी बाप सख्त होता है, कभी माँ सख्त होती है। मुख्तलिफ घरों में माँ लाड दिखाती है, बाप गुस्सा करता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि माँ गुस्सा कर रही है, बाप गुस्सा कर रहे हैं, वो प्यार नहीं करते। वो आपसे प्यार करते हैं, लेकिन वो क्या, उनका अंदाज ऐसा है, क्योंकि वो गुस्सा कर रहे हैं, वो तंबी कर रहे हैं, वो किसी बात पर समझा रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि बच्चों, हमारा भला है उसमें, कुछ हमारी उसके अंदर कोई हमारी तरक्की कोई पोशीदा है, जिसकी वजह से हमारे माँ बाप हमें कुछ सिखाने की कोशिश करते हैं। इसलिए हमारा क्या फर्ज है, बच्चों का क्या फर्ज है कि माँ बाप के क्या रहें, ताबिया रहें, माँ बाप की क्या करें, इज्जत करें। और इसी के अंदर क्या है, हमारी तरक्की है, हमारी रूहानी तरक्की भी है और जिस्मानी तरक्की भी है। और खुदा का कलाम हमें यह भी सिखाता है कि जो अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करता ना, बल्कि हम ये पढ़ लेते हैं खरूज उसका 21वां बाब और 17वीं आयत, ये नोट कर ले, मैं पढ़ देता हूं। खरूज उसका 21वां बाब और 17वीं आयत, और जो अपने बाप या माँ पर लानत करे वो कतई मार डाला जाए। खरूज की किताब है, क्या शरीयत क्या सिखा रही है कि अगर आप अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करेंगे, उनको यानी कि लानत करने से मुराद यही है कि आप उनकी इज्जत नहीं कर रहे, आप उनकी बात नहीं मान रहे। तो इसका मतलब क्या है, अगर मेरे बाप ने, मेरी माँ ने मुझे कोई काम बोला और मैंने नहीं किया, तो इसका मतलब क्या है कि मैं उनकी बेइज्जती ही कर रहा हूं। तो उसके लिए क्या है, वो कतई तौर पर मार डाला जाए। जब हम अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करेंगे, उन पर लानत करेंगे, तो क्या करेंगे, हम काट डाले जाएंगे, हम मार डाले जाएंगे। और बच्चों के लिए एक और हुक्म है, इमसाल 13वां बाब और उसकी पहली आयत में लिखा है कि दानिशमंद बेटा अपने बाप की तालीम सुनता है, लेकिन ठट्ठाबाज सरजनिश पर कान नहीं लगाता। जो दानिशमंद है ना, जब आपको आपका बाप माँ समझा रहे होते हैं ना, तो आपने उस बात को अगर समझ लिया तो आप अहमक नहीं है, आप अक्लमंद है। आप फौरन उस बात को समझ लें, ठट्ठों में ना उड़ाएं, आप उस बात को फेंक ना दें, बल्कि उस बात पर अमल करें। और इमसाल 15वां बाप और उसकी 5वीं आयत में लिखा है, अहमक अपने बाप की तरबियत को हकीर जानता है, पर तंबी का लिहाज रखने वाला होशियार हो जाता है। हालेलुया। अगर आप बेवकूफ है तो आप अपने समझाने वाले की बात को क्या करेंगे, हकीर जानेंगे, पर तंबी का लिहाज रखने वाला होशियार हो जाता है। यहां पर चलते चलते बल्कि हमें आज एक और बात सीखने को मिली है कि बाप, माँ बाप सिर्फ वो नहीं है जिन्होंने पैदा किया, जिन्होंने तरबियत की है। कलीसिया का जो खादम, पादरी, जिसको, पादरी का मतलब क्या है, पादराना, जो शफकत रखता हो, जो बाप हो, वो भी क्या है, हमारा क्या है, बाप है। और लिखा है कि तंबी का लिहाज रखने वाला होशियार हो जाता है। जब आपकी तंबी हो रही हो, जब आपको किसी बात पे समझा रहे हो, तो अगर तो आप अक्लमंद हैं, अहमक नहीं है, अक्लमंद है, तो आप क्या करेंगे, फौरन कॉन्शियस हो जाएंगे, फौरन समझ जाएंगे कि यार ये जो बात हो रही है, ये जो बात मुझे मेरा बाप या मेरा कलीसिया का खादम जो समझाने की कोशिश कर रहा है, वो किसके लिए है, मेरी तरक्की के लिए, मेरी रूहानी तरक्की के लिए। मुझे होशियार हो जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसी के अंदर क्या है, मेरी तरक्की है, इसी के अंदर क्या है, मेरी बढ़ोतरी है। आमीन। हम आखिरी आयत पढ़ेंगे, पहला करंथियों उसका 14वां बाब और 40वीं आयत। अब हम इन सारी चीजों को देखेंगे, मियाँ बीवी, माँ बाप, बच्चे। पहला करंथियों उसका 14वां बाब और 40वीं आयत। मगर सब बातें शाइस्तगी और करीना के साथ अमल में लाए। मैं पढ़ता हूं, मेरे साथ, मेरे पीछे पढ़े। मगर सब बातें शाइस्तगी और करीना के साथ अमल में लाए, अमल में आए, अमल में आए। अब हमने माँ बाप का फर्ज, हमने मियाँ बीवी का फर्ज, बच्चों का फर्ज, ये सारा कुछ सीख लिया और लिखा है कि मगर अब सब बातें, ये जितनी बातें हैं, ये सारी बातें कि हमने तंबी की बर्दाश्त करनी है, हमने तंबी को लेना है, हमने बीवी की इज्जत करनी है, हमने बीवी को अपने साथ लेकर चलना है, हमने शोहर के फर्मा बरदार रहना है, हमने अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहना है। इन सारी चीज़ों को, एक घर की पूरी तरतीब को हमने किस तरह करना है, करीना मतलब तरतीब के साथ क्या करना है, अमल में लाना है। यानी कि इन सारी बातों को अब हमने क्या करना है, अमल में लाना है। कलाम जब तक अमल नहीं करते तो आपका ईमान क्या है, खोखला है, मुर्दा है। अगर आप अमल नहीं करते, अगर आप कलाम को सिर्फ पढ़ लेते हैं और इस पर अमल नहीं करते, तो कोई फायदा नहीं है। इसलिए हमें जब कलाम हमारी जिंदगी में आता है तो पहले ही हमारा पहला कदम ये होना चाहिए कि हमने उस पर क्या करना है, अमल करना है।
اور کل ملا کر جو آخری بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک خاندان میں ایک مسیح گھرانے کے اندر سب نے اپنی اپنی کیا کرنا ہے، ذمہ داری کو سمجھنا ہے. کلام کے اندر رہتے ہوئے شوہر نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے، بیوی نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے، بچوں نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے. شوہر اور بیوی کو ماں باپ ہونے کے ناطے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے. اور اسی طور سے اگر ہم پوری فیملی کی بات کریں تو اسی طرح بہن بھائیوں نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے. اگر وہ بیٹی بیاہ کراتی ہے، ساس سسر نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے. داماد کے لیے ساس سسر نے اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے. یہ کنسالیڈیٹ ایک پورا ایک خاندان تبھی کامیاب ہوگا جب سب ایک دوسرے سے محبت کریں گے، سب ایک دوسرے کی عزت کریں گے، سارے ایک دوسرے کو سمجھ کر چلیں گے. کس طرح؟ کلام میں رہتے ہوئے. کلام ہمیں سب کچھ سکھاتا ہے. کلام ہمیں ڈیٹیل میں ایک ایک بات سکھاتا ہے کہ ہم نے اپنی روحانی ترقی کیسے کرنی ہے، ہم نے اپنی جسمانی ترقی کرنی ہے، ہم نے اپنی زندگی کو کیسے گزارنا ہے، اپنی پروفیشنل زندگی کو کیسے گزارنا ہے، اپنی گھرانے کی زندگی کو کیسے گزارنا ہے. کلام ہمیں ہر جگہ ہر ترتیب سکھاتا ہے. بس یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو خدا کے تابع کرنا ہے. خدا پھر آپ کو ساری ترتیب دے گا. آمین. شائستگی کے ساتھ، کرینہ کے ساتھ ساری چیزوں کو عمل میں لانا ہے. آمین. خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے. آمین.